अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, ताकतवर परेशान हैं और इमरान खान इन ताकतवरों के लिए कैसा गोरखधंधा बन गया जो सुलझ नहीं रहा, इसके ऊपर बात करेंगे। सोहेल अफरीदी का बड़ा ऐलान किस नौयत का है। सलमान अकरम राजा साहब की चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई। लाहौर वाक़या खौफनाक इंकशाफात। आज़ाद कश्मीर की जो हालत ज़ार है, अफसोसनाक सूरत हाल है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले फ़ेसबुक को फॉलो और यूट्यूब को सब्सक्राइब कीजिएगा। साहिबो, इमरान खान साहब का मामला, बीमारी हो, जेल में रखना हो, 300 केसेस बनाने हों, हमला करना हो, फैमिली से ना मिलवाना हो, आलमी जो दुनिया की जो ताकतें हैं वहाँ से रजीम चेंज करना हो, गज़ा के मामलात हों, मुल्की मैशत हो, ये तमाम चीज़ें एक तरफ हैं और दूसरी तरफ एक इमरान खान जो है वो एक ऐसा गोरखधंधा बन चुका। ये ताकतवर परेशान हैं कि जिसको मंशात फ़रोश कहते थे, जिसे चंद दिन रखना था, जो लड़खड़ा जाता, डील कर लेता, ये इमरान खान तो हमारे लिए गोरखधंधा बन गया। गोरखधंधा ऐसा बना कि ये सुलझने का नाम नहीं ले रहा। इसी बहाने साहिबों मैं आपको बता देता हूँ कि हमने अपने टॉक शो का नाम जो गोरखधंधा रखा है, इसका मतलब क्या है। अक्सर लोग पूछते हैं, ऐसी बात जो समझ में ना आए और समझ में ना आने वाली बात को या किसी चीज़ को गोरखधंधा कहते हैं। उलझी हुई चीज़ को गोरखधंधा कहते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर खुदा की ज़ात है, हमारा ईमान है, बिन देखे खुदा को मानते हैं लेकिन वो नज़र नहीं आता। मैं और आप ज़मीन पे हैं, बीच में 7 आसमान है, ऊपर खुदा की ज़ात है, मानते हैं ना। और ये जो बीच में सस्पेंस है ना, यही गोरखधंधा है। अगली मिसाल दे देता हूँ। एक दीवार हो आपके सामने, उसके ऊपर कुछ लिखा हो या उस दीवार के ऊपर कोई तस्वीर लगी हो। आपकी आंखें भी ठीक हैं, काम कर रही हैं, नज़र कमज़ोर नहीं है, उस तस्वीर को देख रहे हैं, दीवार पे ऊपर लिखे हुए को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन समझ नहीं आ रही ये तस्वीर में है क्या। और ये जो दीवार के ऊपर लिखा है ये धुंधला है। ये ना समझ में आने वाली बातें जो हैं, इसको गोरखधंधा कहते हैं। तो ये हमने बड़ा सोच समझ के इसका नाम रखा था। बाज़ लोग इसको हे वाला धंधा समझते हैं, वो गंदा होता है। ये अलिफ वाला धंधा है, इसके आखिर पे हे नहीं अलिफ होता है। बहरहाल बात लंबी हो गई। तो ये गोरखधंधा जो इमरान खान इनके लिए बन चुके हैं, ये सुलझ नहीं रहा। लेकिन ये जो उलझा हुआ गोरखधंधा था, इसको सुलझाना है। लेकिन गोरखधंधा जो था, इसकी समझ उनको आ गई। समझ के आई साहिबो, वो ये समझ आई कि हाँ, इमरान खान को जेल में नहीं रखना चाहिए। हाँ, हमारी मुल्की मैशत जो है वो ठीक नहीं है। हाँ, उसकी वजह इमरान खान को जेल में रखना है। उसकी वजह सियासी अदम इस्तेकाम है। और फिर उनको ये भी समझ आ गई कि ये इंतखाबी निशान नहीं लेना चाहिए था, इनका इलेक्शन चोरी नहीं करना चाहिए था, PDM को हुकूमत में नहीं लाना चाहिए था। तो लिहाजा जूँ जूँ वक्त गुजरता गया, पानी सर के ऊपर से गुजर गया। और अब खान साहब चूँकि बीमार हैं और उनको एक बहाना मिल चुका, मैंने पहले एपिसोड में भी कहा था कि ये बहाना जो है वो ये है, बीमार हैं तो लिहाजा अडयाला के बजाय ट्रीटमेंट करनी है तो बार बार अस्पताल लेके जाना पड़ता है। क्यों ना हम किसी नई जगह या बिलखसूस बनी गाला शिफ्ट कर दें, ताकि सोहेल अफरीदी साहब ने जो आज भी मायूस हो के, माजरत मायूस नहीं, तंग आके जो बयान दिया है और ऐलान किया है कि हम 8 फरवरी को तो एहतजाज करेंगे, लेकिन उससे पहले हम कमेटी बनाएंगे और चीज़ें होंगी। तो बात कहने की ये है कि गोरखधंधा सुलझने की तरफ जा रहा है, समझ में आ चुका है। ये कैसे सुलझेगा ये मैं भी देख रहा हूँ, आप भी देखेंगे। लेकिन ये तय है कि जब तक सियासी अदम इस्तेकाम रहेगा, मुल्क के अंदर जो मैशत है वो ठीक नहीं होगी, मुल्क की इकॉनमी नहीं चलेगी। आप जितने मर्जी जतन कर लें, किसी सियासतदान को भी जेल में रखना, वो छोटे से छोटा क्यों ना हो, उन्हें जेल में डाल के लोगों को पकड़ के 9 मई करवा के, मुरीदके में लोगों को मार के, 26 नवंबर को गोलियां मार के, लोगों के घरों में छापे मार के, ज़बरदस्ती करके कभी रियासत नहीं चलती। उसकी वजह कि आप हवाओं की मुखालफ सिमत में चल रहे हैं, और जब हवा की मुखालफ सिमत में चलें तो हवा आपको पीछे धकेल दिया करती है। तो लिहाजा इस वक्त जो हवाओं का रुख है वो अडयाला जेल में बैठे इमरान खान कैदी जो हैं उनकी तरफ है, ये पिंडी की तरफ नहीं है और लाहौर और रायविंड की तरफ नहीं है। तो लिहाजा हवाओं की मुखालफ सिमत में मत चलिए, आप पीछे ही रहेंगे जिस तरीके से आप पिछले 3 सालों से पीछे हैं। साहिबो, 3,33,000 कर्जा है मेरे और आप देखने वालों के ऊपर, जो हम पैदा हो चुके हैं। जो माँ की पेट में बच्चा है ना, उसके ऊपर भी 3,33,000 रुपये का खर्चा है। जब माँ की कोख से जन्म लेके दुनिया पे आएगा, वो भी कर्जेदार होगा, वो कर्जदार होगा, और अगले 10 साल तक मेरे और आपके ऊपर ये कर्जा रहेगा।
اس قرضے کو ہم اوورسیز میں بیٹھے ہوئے 1 کروڑ لوگ 6 ماہ میں 1 سال میں ختم کر سکتے ہیں، لیکن کوئی لیڈر تو ہو، کوئی نظام تو ہو، کہیں انصاف تو ہو، لوگوں کو کوئی امید تو ملے کہ اس ملک کے اندر اگر سرمایہ کاری کی جائے، یہاں سے ایک بندہ، میں کہتا ہوں 1 کروڑ پاکستانی ہیں، 1 کروڑ لوگوں میں سے 50 لاکھ لوگ 10 پاؤنڈ، یورو، ڈالر، کوئی 100 کو 50 کوئی ایک بھی بھیجے، بہت بڑی اماؤنٹ بنتی ہے۔ میں ماہانہ کی بات کر رہا ہوں، ایک بار نہیں، 1 ٹائم، ہر مہینے کوئی اگر بھیج بھی سکتے ہیں، ملک کی خاطر، قوم کی خاطر، مذہب کی خاطر، سب کچھ ہو سکتا ہے، یہ ثواب ہے نا، ملک کو ضرورت ہے، لیکن یہ تب ہوگا جب انہیں پتہ ہوگا کہ ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے، پیسہ چوری نہیں ہوگا۔ یہ نہیں ہوگا کہ لاہور کے اندر ایک واقعہ یہ ہوا کہ میاں تھا، بیوی تھی، بچی تھی، تو وہ دونوں، ٹھیک ہے، ڈھکن کھلا ہوا تھا گٹر کا، وہ بہہ گئے، ایک حادثہ ہو جاتا ہے، لیکن یہ کہنا اس کے اوپر، اور آج جب ہم نے دیکھا کہ اس کو ایس پی نے یا ڈی ایس پی نے، جو بھی تھا، اس لڑکے نے میڈیا ٹاک کی کہ اس کو مارا گیا اور کہا گیا تو نے ہی کچھ کیا ہوگا۔ پھر مریم صاحبہ نے چیزیں کی، نوٹس لیا، بڑوں کو چھوڑ دیا، اور جو چھوٹے تھے ہمیشہ کی طرح وہ لقمہ اجل بن گئے، انہیں معطل کر دیا، ساری زندگی کے لیے نوکری سے نکال دیا۔ وہ بھی پتہ نہیں سچ ہے یا جھوٹ ہے، لیکن کوئی نہ کوئی ایکشن تو ہوا۔ اور جس ملک کے اندر بیوی، اس کی بیٹی، دونوں وہاں پہ بیٹھ جائیں، وہ 15 کو کال کرے، وہ کہیں یہ اسکیم ہے، اور پولیس الٹا پکڑ کے اسی کو مارے جو مظلوم ہے، جسے انصاف چاہیے، تو کیا ہوگا؟ انصاف لینے کے دینے پڑ گئے عمران خان صاحب کو، انہوں نے جماعت کا نام ہی تحریک انصاف رکھ لیا تھا، لیکن آج خود انصاف لیتے عوام کو انصاف دلاتے ہوئے جیل میں پہنچ چکے ہیں، 3 سال ہو چکے ہیں۔ عوام جس کی خاطر وہ جیل میں ہے، کہاں پہ ہیں آپ لوگ؟ کیا کر رہے ہیں؟ کس کا انتظار ہے؟ کوئی یوج مجوج آئیں گے؟ کوئی فرشتے نازل ہو جائیں گے؟ کیا اللہ پہ تو بھروسہ ہے آپ کا، لیکن وہ بھی کہتا ہے نا، آپ ہیلا کرو میں وسیلہ کروں گا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ دور نکل کے جس ریاست کے اندر انصاف نہ ہو، چیزیں نہ ہوں، وہاں سے لوگ ملینز پاکستانی جو ہیں اسی طریقے سے ملک چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے وہ بند ہو جایا کرتی ہے، لوگ شفٹ ہو جاتے ہیں دبئی۔ آپ کو پتہ ہے دبئی کے ویزے پاکستانیوں کے لیے کیوں بند ہوئے؟ ہمارے اپنوں نے کہا بند کرو۔ پتہ ہے آپ کو کیوں کہا؟ کہ یہ یہاں سے سرمایہ دبئی منتقل کر رہے ہیں۔ یہ ریاست نہیں، یہ ریاست ماں جیسی نہیں، یہ کچھ چڑیل ہے جو اپنے بچوں کے اوپر ظلم کرتی ہے۔ ماں جو ہوتی ہے نا، بچہ روتا ہے تو کم از کم دودھ دے دیتی ہے، کبھی کبھار غلطی کریں تو تھپڑ بھی مار دیتی ہے، لیکن یہ ماں ڈراتی ہے، یہ خوف دلاتی ہے، کھانا بھی نہیں دیتی اور رونے کے اوپر بھی نہیں دیتی۔ تو لہٰذا جس ملک میں انصاف نہیں ہوتا، وہ ملک، وہ نظام، ظلم کا نظام کبھی نہیں چل سکتا۔ ہمارے بڑوں نے، خلفائے راشدین نے کہا، حضرت علی کا قول ہے، مولا علی کا قول ہے، ہمارا دین کہتا ہے، ہمارے نبی نے کہا، قرآن کہتا ہے کہ جہاں رہو، گھر سے لے کے بستی پوری میں انصاف قائم کرو۔ پوری سورہ ہے قرآن کے اندر جس میں رشتوں کے بارے میں، چیزوں کے بارے میں، حقوق و فرائض کے بارے میں نام لے کے کہا گیا۔ پہلا حق اپنی ذات کے ساتھ ساتھ آپ کے فیملی کا ہے، رشتہ داروں کا ہے، پھر پڑوسیوں کا ہے، پھر کرتے کرتے انسانوں کا ہے۔ انسانوں میں کسی مذہب کا کنسیپٹ نہیں ہے۔ نیکی کرنے کے لیے مسلمان ہونا نہیں ہے ضروری، یہ یاد رکھیے، انسانیت پہلے ہے، پھر ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ دیکھیں نا، قرآن کے اندر انسانوں کے حقوق و فرائض کے اوپر حقوق العباد کا زیادہ ذکر ہوا، نماز روزے کا ذکر تو کم ہوا ان سے۔ میں یہ نہیں کہتا آپ وہ چیزیں نہیں کریں یا میں ویسے نہیں کروں، ان دونوں چیزوں کو لے کے آگے بڑھنا پڑتا ہے۔ اس لیے اللہ کی ذات کہتی ہے کہ حقوق العباد میں معاف نہیں کروں گا۔ حقوق اللہ جو ہیں وہ اللہ کے ساتھ بندے کا، یعنی کہ مسلمان کا جو ہے وہ واسطہ ہے۔ تو سہیل افریدی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کہا تھا نا ڈاکٹرز کی ملاقات کا جواب آئے گا تو اگلا لائے عمل طے ہوگا، ہمیں نفی میں جواب دیا گیا ہے، پہلے بھی دیا گیا، اب بھی دیا گیا ہے۔ عمران خان کے ذاتی معالجین ڈاکٹروں کو ملنے نہیں دیا جا رہا۔ ہم ابھی جا کر سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں جا کر آئندہ کا لائے عمل طے کریں گے۔ 8 فروری کا احتجاج اپنی جگہ ہے، 2 دن سے جو ہمارے ساتھ سلوک کیا گیا اس پر سخت مذمت اور غصے کا اظہار کرتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی یہی آپ کے ساتھ مائنڈ گیم کھیل رہے ہیں، یہ آپ کو ترسا رہے ہیں، آپ کو ذلیل و خوار اور رسوا کر رہے ہیں کہ سہیل افریدی کہیں غصے میں آ جائے، کوئی ایسا غلط قدم اٹھائے کہ ہم ان کو 9 مئی کے جال کی طرح پھر پھنسا دیں۔ لہٰذا سہیل افریدی صاحب اور ان کی ٹیم سے گزارش ہے کہ غصے سے نہیں، ہوش سے کام لیجئے گا، جذبات سے کام نہیں لیجئے گا، اور صبر
तहम्मुल मजाजी और हिकमत से काम कीजिएगा, वो हिकमत जो हमारे नबी ने हमें सिखाई है। हाँ, ये हमें पता है ये घी सीधी और टेढ़ी उंगली से निकलेगा, इसके लिए मुट्ठी बंद करनी पड़ेगी, ताहम हालात की नज़ाकत को, चीज़ों को सामने रखते हुए आगे बढ़िए, किसी भी जाल और चाल का हिस्सा मत बनिएगा। तो यकीनन अवाम पाकिस्तान आपके साथ हैं, आप कोशिश करें, अपनी काविशें जारी रखें, तो एक ना एक दिन जो हैं वो चीज़ें ज़रूर बेहतर होंगी। 8 फरवरी के लिए कैसा पैगाम सामने आया? साहिबो, 8 फरवरी हर किसी को बाहर निकलना है। जो भी पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, चाहे वो किसान है, मज़दूर है, स्टूडेंट है, जो भी सब ने बाहर निकलना, जो भी हैं सब ने बाहर निकलना है। सीनेटर इलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने, जो अपोजिशन लीडर हैं सेनेट के अंदर, उन्होंने पैगाम दिया है और इस पैगाम को ज़रूर फैलाएं और आगे पहुंचाएं। सुप्रीम कोर्ट में बड़ी मुलाकात हुई, मगर अहम तरीन किसकी मुलाकात हुई, क्या हुआ, क्या बात हुई, अब मैं इसके ऊपर आपको बयान करता हूँ। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, अच्छे कानूनदान हैं सुलेमान अकरम राजा की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट याहिया अफरीदी से मुलाकात 30 मिनट से ज़ायद जारी रही। मुलाकात में सुलेमान अकरम राजा ने चीफ जस्टिस को पीटीआई के तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में आगाह किया, इमरान खान के ऑपरेशन समेत मुलाकातों पर पाबंदी से मुतल्लिक़ आगाह किया। बस यही बात हुई? नहीं, आप चीफ साहब से मिले, उनसे मिले जो 26वीं आइनी तरमीम के नतीजे में बने। इनका कोई हक़ नहीं था, ये मोस्ट जूनियर थे जिनको चीफ जस्टिस बनाया गया, गैर कानूनी तरीके से लगे, ये किसी के ज़ेर अताब हैं, ये इंसाफ नहीं कर सकते, ये आपको इंसाफ नहीं दे सकते, ये सिर्फ़ एक काम कर सकते हैं कि आपको लॉलीपॉप दे दें। लेकिन इनकी ये भी बड़ी मेहरबानी कि इन्होंने आपके साथ 30 मिनट 40 मिनट का वक्त गुजार लिया। हुआ क्या होगा, अगर चीफ साहब दिल की बात करें तो वो ये कहेंगे, याहिया अफरीदी साहब देखें ना, मैं बड़ा मजबूर हूँ, मैं बेबस हूँ, मेरे बच्चों का मामला है, मेरी कुछ वीडियोस भी बनी हुई हैं, देखें ना मुझे 30 लाख 25 लाख रुपए माहाना तनख्वाह मिलती है, तो मैं एक इमरान खान के लिए क्यों अपनी कुर्बानी दूं? मैं कुछ नहीं कर सकता। सुलेमान अकरम राजा साहब आप चले जाएं, आप कोशिश करें, जैसे जो चीज़ें कर रहे हैं वो करते रहें। लेकिन पता नहीं इन्होंने क्या लॉलीपॉप दिए होंगे, लेकिन जिस हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की नफ़ी अडयाला जेल का एक जेल सुपरडेंट कर दे, ना माने, और जिन लोगों को अदालत ज़मानत दे दे और फिर उसके बाद भी अदालतों के बाहर से गिरफ़्तार हो जाएँ, उन अदालतों की क्या हैसियत? ये अदालतें नहीं, अमारतें हैं, ये जज नहीं, ये इंसाफ करने वाले नहीं, ये आम इंसान हैं। इनसे बेहतर इंसाफ तो एक ठेले वाला नाप तोल करते हुए कर देता है, सही चीज़ें डाल के देता है। ये तो इंसाफ करते हुए भी इंसाफ नहीं करते, तो कैसे इनकी बातों के ऊपर कर लें? ठीक है, मुलाकात हो गई, यही बड़ी बात है। चीफ साहब की इयादत हो गई, ज़ियारत हो गई, उनको देख लिया, कुछ नहीं होगा, कुछ होगा तो आवाम ही कुछ कर सकते हैं। ये नौजवान आगे बढ़ेंगे, एहतजाज करेंगे तो कुछ होगा। हुकूमत का इनकार और प्लान बी कितना मौसर है? इनकार इस बात से कि नहीं मिलवाएंगे, ये हुकूमत इनकार नहीं करती साहिबो, हुकूमत की ऐसी की तैसी इनकी जुर्रत नहीं है, ये इस्टेब्लिशमेंट इनकार करती है। और बकौल इमरान खान साहब के आसो मुनीर साहब जो हैं वो ये सारी चीज़ें नहीं होने देते। हुकूमत का इमरान खान के ज़ाती मालिज को अडयाला भेजने से इनकार। पीटीआई की जानिब से निजी अस्पताल के 2 डॉक्टरों के नाम दे दिए गए। निजी अस्पताल के 2 डॉक्टर्स को इमरान खान के चेकअप के लिए भेजा जाए, पीटीआई का मुतालबा। हुकूमत 2 प्राइवेट डॉक्टर्स के नामों पर गौर कर रही है। ये गौर कब तक करेंगे, कब तक होता रहेगा? ये कभी भी ऐसे डॉक्टर को नहीं भेजेंगे जिसको ये कंट्रोल ना कर सकें। कभी कोई ऐसा डॉक्टर नहीं जाएगा जो इमरान खान साहब का वेल विशर है या उनका ज़ाती मौलज है। ये उसी डॉक्टर को भेजेंगे, जाली रिपोर्ट दे देंगे कि खान साहब की ट्रीटमेंट हो रही है, आँख में थोड़ा सा मसला है। अगर ये डॉक्टर चलेगी और खान साहब ने आगे से सारी रियलिटी बता दी, क्या हो रहा है, मेरे साथ क्या किया गया है। साहिबो पूरी दुनिया में, मैं कहता हूँ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर भी कोई शख्स जेल में हो, घर में हो, हम इंग्लैंड में जाते हैं तो दांत भी निकलवाना हो ना तो कंसेंट ऑर्डर यानी कि कंसेंट लिया जाता है। पहले चेक करते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं कहीं कोई रेशा तो नहीं है, कोई मसला तो नहीं है। वो दवाई देंगे, जब हम ठीक होंगे तो उसके बाद चीज़ होगी और कोई ना कोई फैमिली मेम्बर तो होगा। पाकिस्तान के अंदर एक शख्स जेल में है, उसकी फैमिली को नहीं पता आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं, क्या पता जहर के इंजेक्शन लगा रहे हैं, क्या पता कौन से टीके लगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। ये शक तो गुजरेगा ना। तो बीमारियाँ कहीं आपने खुद से तो नहीं पैदा कर दी और क्या चीज़ें हो रही हैं। तो जो हुकूमत डॉक्टर भी नहीं मिलने दे रही, फैमिली को भी नहीं मिलने दे रही, वकला को नहीं मिलने दे रही, उनसे क्या आप उम्मीद रखते हैं कि वो इमरान खान साहब को ऐसे ही छोड़ देंगे? खामोश जब आप रहेंगे तो वो कर देंगे। खामोशी से नहीं बात बनेगी। ये बात कैसे बनेगी ये आप लोग बेहतर जानते हैं।
لاہور کے واقعے کے حوالے سے 2-4 باتیں آپ کے سامنے رکھوں کہ مجھ پر ایس ایس پی اور ایس ایچ او نے تشدد کیا، تمہاری بیوی کسی اور کے ساتھ رکشے میں بیٹھ کر گئی ہے، اس لیے تم نے اسے قتل کر دیا، ایسی نازیبہ باتیں کرتے رہے۔ سانحہ داتا دربار میں جام بحق ہونے والے سعدیہ کے شور کے دل دلا دینے والے انکشافات کہتے ہیں کہ بیوی اور 10 ماہ کی بچی مین ہول میں گر گئی، ریاست کو اطلاع دی کہ پلیز ڈھونڈ دیں۔ ریاستی اہلکاروں نے کہا جھوٹ بولتے ہو، نازیبہ باتیں کرتے ہو، پھر میرے اوپر کہتا ہے نوجوان والد اور خامند تشدد کیا گیا۔ یہ ریاست کہتی ہے کہ مجھے ٹیکس دو، مجھے اور میرے لاکھوں سرکاری بادشاہوں کو پالو، لیکن آپ کسی کی بچی 10 ماہ کی اور بیوی گٹر کے پانی میں بہہ جائیں اور آپ کہیں کہ نہیں آپ نے اپنی بیوی کو خود مارا ہوگا، کیا بنے گا وہاں پہ؟ کیوں رہیں گے اس ملک کے اندر لوگ؟ کیوں جائیں گے اس ملک کے اندر لوگ جہاں پہ کوئی مر جائے اور الٹا اسی کو مارا جائے، جس کی بیوی اور بچی مر جائے اور اسی پہ تشدد کیا جائے؟ صاحبو اس ملک میں کسی کا کتا پانی میں بہہ جائے تو لوگ پوری ریاست ادارے کھڑے ہو جائیں کہ ایک جاندار چیز تھی تو اس کے ساتھ ایسے کیوں ہوا؟ یہ انسانیت ہے۔ میں کل بندے کا انٹرویو کر رہا تھا تو جماعت اسلامی کی امیر ہیں، تو انہوں نے کہا ہم اسلامی فلاحی معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، بہت اچھی بات۔ تو میں نے ان کو کہا کہ میں اور آپ گریٹ برٹن میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اسلامی کارڈ دینا، تو یہ بڑا بہترین فلاحی معاشرہ ہے، کیسا لگتا ہے؟ اسلامی فلاحی معاشرہ بنانے کے لیے صرف مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے، آپ اسلامی کارڈ دیں، فلاحی معاشرہ بنا دیں، اس سود کو بعد میں ختم کر لینا، پہلے بیسک چیزیں کر لیں جس میں انسانیت ہو۔ بات ریاست مدینہ کی کرتے ہیں کہ وہ پہلی فلاحی ریاست بنی تھی، نہیں اس کے ساتھ تشبیہ دیں، اس جیسے لوگ پیدا کریں، اس جیسے لیڈر پیدا کریں۔ کہاں سے محمد جیسے لیڈر پیدا ہوں گے؟ آپ تو کوئی محمد نہیں آئیں گے، وہ تو آخری نبی تھے۔ تو باتیں بڑی بڑی ہیں، دعوے بہت بڑے ہیں، عملی کام اپنی ذات میں نہیں ہے۔ ہم بڑے بڑے افلاطون بنے ہوتے ہیں لیکن جب اپنے اوپر بات آتی ہے تو ہینڈز اپ کر جاتے ہیں۔ میں مثال دیتا ہوں، آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کے اندر جو پی ٹی آئی میں لوگ تھے وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے۔ اب جب وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے تو ان کے چاہنے والے جو یو کے میں ہیں پاکستانی حالات کے اوپر پورا دن بھاشن دیتے رہتے ہیں، پی ٹی آئی کی سپورٹ کرتے ہیں، دل سے کرتے ہیں، عمران خان کو پسند کرتے ہیں، لیکن مسئلہ کیا ہے؟ جب آزاد کشمیر میں الیکشن ہوگا تو اپنے چاچے مامے پھوپھے کو ووٹ پتہ کس کو دیں گے؟ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں چلے گئے، پی ٹی آئی والے کو نہیں ووٹ دیں گے۔ یہ نظریہ ہے، یہ سوچ ہے، یہ مفادات ہیں، یہ سیلفش قوم ہے ہماری جو اپنے رشتے پالتی ہے، نظریہ نہیں پالتی۔ اور پاکستان کے اندر انہی ہی کی پارٹی کے لیڈروں کو زرداری اور نواز شریف صاحب کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اور عمران خان کی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آزاد کشمیر کی بات آئے تو انہی ہی کی جماعتوں کو جن کو گالیاں دیتے ہیں ان کو ووٹ دیں گے اس الیکشن میں، سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ۔ کیوں جی؟ وہ میرے رشتہ دار ہیں، وہ میرے برادری کے ہیں، قریشی ہیں، جاٹ ہیں، راجپوت ہیں، سدن ہیں، فلاں ہیں۔ تو یہ معیار ہے ہمارے لوگوں کا صاحبو، تو اس معیار کو رکھ کے کیا ہوگا؟ آخری نقطہ ہے کشمیر کی افسوسناک حالت زار۔ گزشتہ دنوں برف باری ہوئی تھی، میں داد دیتا ہوں لوکل لوگوں نے بڑا تعاون کیا مسافروں کے ساتھ، وہیں پہ اللہ اللہ کر کے برف ختم ہوئی اور کئی جگہوں پر تاحال بجلی نہ آ سکی۔ مرکزی بازاروں اور شہروں میں بھی 6 دن تک بجلی غائب اور سڑکیں بند رہیں۔ پوری ریاست کے پاس چند مشینیں موجود نہیں تھی اور نہ ہی انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر سے لینا گزارا اپنے مناسب سمجھا۔ حالانکہ عوام کو کریش کرنا ہو تو اسلام آباد سے فورس منگوا لیتے ہیں، اس میں 1 منٹ بھی نہیں لگاتے۔ کہیں مرکزی بازار آگ لگ جائے تو فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی تک موجود نہیں ہوتی۔ یاد رہے صرف ایک گاڑی ہمارے لیے بحیثیت کشمیری سوچنے کا مقام ہے کہ ہم کس مقام پر آ کر کھڑے ہوئے ہیں۔ ہمارا بجٹ جو ہے نا صاحبو وہ 1550 ارب کا ہے 5 سالوں میں۔ ان سے پوچھا کریں کشمیریوں یہ پیسے کہاں گئے، کدھر لگائے، کیا ہوا؟ آپ کا پیسہ ہے۔ تو یہ برف باری کے بعد اگر بجلی ہفتہ نہ آئے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ریاست، حکمران، حکومت۔ صاحبو اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے، تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے۔